अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। इस दुनिया में हर इंसान की जिंदगी मुकाबले से गुजरती है और आपका पहला मुकाबला आपकी अपनी ही जात के साथ है। आप ये मुकाबला तभी जीत पाएंगे जब आपको अपनी जात पर मुकम्मल भरोसा होगा। जिस दिन आपको ये रियलाइज हो गया कि आप इस दुनिया में एक आम सी और मामूली जिंदगी जीने के लिए नहीं आए, बल्कि कुछ खास और बड़ा करने के लिए आए हैं, तो आपके इर्द गिर्द सब कुछ बदलना शुरू हो जाएगा। जब आप किसी बस या प्लेन में ट्रैवल करते हैं तो आपको उसके ड्राइवर या पायलट के बारे में मालूम नहीं होता कि वो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएगा भी या नहीं, आपकी जिंदगी महफूज भी है या नहीं, लेकिन फिर भी उसको जाने बगैर आप उस पर भरोसा कर लेते हैं। तो अपनी जिंदगी की गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए आप अपनी जात पर भरोसा क्यों नहीं करते? जब आप खुद पर भरोसा नहीं करते तो आप सेल्फ डाउट का शिकार हो जाते हैं और जिंदगी में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाते। जब आपको अपनी सलाहियतों पर भरोसा हो जाए और आप खुद पर यकीन करना सीख जाएं, तो दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो आप हासिल करना चाहें और हासिल ना कर सके। लिहाजा पहले खुद पर भरोसा करना सीखें, तभी दुनिया आप पर भरोसा करेगी। याद रखें कि दुनिया आपके चाहे कितना ही मुखालिफ क्यों ना हो, हालात का धारा आपके कितना ही खिलाफ क्यों ना हो, लेकिन अगर आप अपने अंदर से स्ट्रांग हैं और आप खुद पर मुकम्मल यकीन रखते हैं, तो आप कभी भी हार नहीं सकते। आप गिरकर दोबारा जरूर खड़े हो जाएंगे और ठोकरें खाने के बाद जरूर संभल जाएंगे। लिहाजा अपनी जिंदगी के सफर में चाहे आपको सक्सेस मिले या फेलियर, कभी भी अपने ऊपर सेल्फ डाउट ना करें। हमेशा अपनी सलाहियतों पर खुद पर मुकम्मल भरोसा रखें और जिंदगी में अपने काम के साथ मुसलसल जुड़कर आगे ही आगे बढ़ते रहें। रुके नहीं, चलते रहें। आपको आपकी मंजिल जरूर मिलेगी। याद रखें कि आपको जिंदगी में वो सब कुछ नहीं मिलता जो आप चाहते हैं, बल्कि आपको सिर्फ वही मिलता है जो आप हैं। लिहाजा अपने बारे में अपने बिलीफ को तब्दील करें, क्योंकि जब तक आपका आप पर यकीन मजबूत नहीं होगा, आपका खुद पर भरोसा नहीं होगा, कुछ भी नहीं बदल सकता। आप इस दुनिया में जो चीज भी हासिल करना चाहते हैं, उसे सिर्फ मांगने या ख्वाहिश करने से वो चीज आपको कभी नहीं मिलेगी। उसके लिए आपको खुद पर मुकम्मल यकीन के साथ साथ मुसलसल एफर्ट करना होगी। और ये कंसिस्टेंट एफर्ट आप तभी कर सकेंगे जब आपको अपनी स्ट्रेंथ और एबिलिटीज के बारे में अच्छी तरह से मालूम होगा और आप अपनी उन सलाहियतों पर भरोसा करेंगे। आपका खुद पर बिलीव उसी वक्त स्ट्रांग होता है जब आपको अपने काम के बारे में मुकम्मल नॉलेज होती है, और अपने काम के बारे में नॉलेज आपकी उसी वक्त बढ़ती है जब आप मुसलसल प्रैक्टिस करते रहते हैं। जितना ज्यादा आप सीखते चले जाएंगे, आपका खुद पर अपनी सलाहियतों पर यकीन उतना ही ज्यादा मजबूत होता चला जाएगा। आप फिजिकली और मेंटली उतने ही ज्यादा स्ट्रांग होंगे, और जितने ज्यादा आप स्ट्रांग होंगे, आपकी कामयाबी उतनी ही ज्यादा यकीनी होगी। जब आप अपनी लाइफ का कोई एक्चुअल पर्पस डिसाइड कर लेते हैं, तो वो आपका डिजायर बन जाता है, वही आप खुद बन जाते हैं, और वही मकसद आपकी जिंदगी बन जाता है। ये मकसद आपके अंदर एक नया हौसला, नया जोश और वलवला पैदा करता है, एक नई एनर्जी पैदा करता है। और इन्हीं हौसलों पर भरोसा करके आप हर मुश्किल के आगे डट कर खड़े हो जाते हैं और एक दिन जरूर कामयाबी हासिल करके रहते हैं। आप अपने बारे में क्या सोचते हैं? आपकी अपने बारे में क्या राय है? आपकी अपनी नजर में खुद कितनी वैल्यू है? आप खुद को कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं? आप खुद से कितनी मोहब्बत करते हैं? खुद को कितनी रिस्पेक्ट देते हैं? आपका अपनी जात पर कितना भरोसा है? ये सब चीजें आपकी कामयाबी की जमानत बनती हैं, और यही सब चीजें आपकी कामयाबी का तयन करती हैं। कभी भी दूसरों पर भरोसा करने के बजाय हमेशा अपनी सलाहियतों पर, अपनी जात पर भरोसा करें, क्योंकि जब आप खुद पर भरोसा करते हैं तो वो आपकी ताकत बन जाता है, आपकी स्ट्रेंथ बन जाता है। लेकिन जब वही भरोसा आप किसी दूसरे पर करते हैं, तो ना सिर्फ वो भरोसा टूटता है, बल्कि वो आपकी कमजोरी बन जाता है। लिहाजा हमेशा खुद पर भरोसा करके जिंदगी में आगे बढ़ें। आपका खुद पर यकीन, भरोसा उसी वक्त स्ट्रांग होता है जब आपको अपनी एबिलिटीज, अपने पोटेंशियल्स, अपनी स्ट्रेंथ का अच्छी तरीके से मालूम होता है। जब आप अपने अंदर छुपी एनर्जी और उस पावर को डिस्कवर करने में कामयाब हो जाते हैं, तो आप अपने ऊपर भरोसा करने लगते हैं
اور دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں، کچھ بھی ایسا ناممکن نہیں جسے آپ ممکن بنانے کی صلاحیت نہ رکھتے ہوں۔ لہٰذا ہر راستے پر، ہر صورت خود پر بھروسہ کرنا سیکھیں، تبھی کامیابی آپ کو مل سکے گی۔ جس طرح ایک چھوٹے سے بیج میں ایک پورا پیڑ چھپا ہوتا ہے، بالکل اسی طرح انسان کے اندر بھی کچھ بھی پا لینے کے لیے ایک پوٹینشل کا خزانہ موجود ہوتا ہے، اور قدرت نے یہ خزانہ صرف انسان کو دیا ہے، اور کسی بھی جاندار کے پاس یہ پوٹینشل موجود نہیں ہے۔ اس خزانے کی چابی آپ کے پاس سیلف بلیف کی شکل میں موجود ہے۔ یہ یقین کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں، میرے لیے یہ سب کچھ ممکن ہے، آپ کے لیے ہر ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے، اور آپ کے کامیابی کے راستے میں آنے والی کوئی بھی رکاوٹ، کوئی بھی ناکامی، کوئی بھی مشکل حالات آپ کا راستہ نہیں روک سکتے، اور آپ کو کامیابی ضرور ملتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ اس کے یقین اور گمان کے مطابق فیصلہ کرتا ہے، یعنی آپ کا زندگی میں جیسا گمان ہوگا، آپ اپنے بارے میں جیسی سوچ رکھیں گے، آپ کا جس طرح کا یقین ہوگا آپ کے ساتھ لائف میں ویسا ہی ہونا شروع ہو جائے گا۔ اگر آپ کا یقین اور گمان اچھا ہے تو آپ کے ساتھ زندگی میں سب کچھ اچھا ہی اچھا ہوگا۔ آپ کا جو بلیف آپ کے پرسنل ایکسپیرینس کے بعد بنتا ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے۔ قدرت نے ہر انسان کو بلیف سسٹم جیسی صلاحیت سے نوازا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اس صلاحیت کا استعمال کم ہی کرتے ہیں، اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنی ذات پر بھروسہ نہیں کرتے۔ جس دن ہمیں اپنی ذات پر صحیح طریقے سے بھروسہ حاصل ہو جائے گا، اس دن سب کچھ بدلنا شروع ہو جائے گا۔ جب تک آپ اپنے اندر چھپے ٹرو پوٹینشل، اپنی ایبیلٹیز اور اپنی اسٹرینتھ سے اچھی طریقے سے واقف نہیں ہو جاتے، خود اعتمادی اور یقین جیسی طاقت سے محروم رہتے ہیں، اور اپنے مقصد کو حاصل کرنے میں ناکام ہی رہتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی آپ اپنی ان ایبیلٹیز اور اسٹرینتھ کو جاننے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں، آپ پر خود اعتمادی اور یقین کے دروازے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کو مایوسی کے اندھیروں میں بھی امید کی کرن نظر آنے لگتی ہے۔ یاد رکھیں کہ آپ کی کامیابی کا آپ کے اندر یقین ہونا زیادہ ضروری ہے۔ جب تک آپ کو اپنی کامیابی کا، اپنے خوابوں کو پورا ہونے کا یقین نہیں ہوگا، آپ کبھی بھی نہ تو اپنے خوابوں کو پورا کر پائیں گے اور نہ ہی کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ اس دنیا میں کامیابی جتنے بھی لوگوں کا مقدر بنی ہے، انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو صحیح طریقے سے پہچان کر، خود پر بھروسہ کر کے زندگی میں اپنے مقصد کا آغاز کیا، اور اسی یقین اور اعتماد کے بل بوتے پر ہر مشکل سے ٹکرا گئے اور ضرور کامیابی حاصل کی۔ لہٰذا آپ کو بھی پہلے خود پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ خود پر پختہ یقین رکھ کر، اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کر کے اپنے گول کے ساتھ مسلسل جڑے رہتے ہیں، اپنے گول پر فوکس کرتے ہیں، تو راستے کی رکاوٹ، پریشانیاں، مشکلات یا لوگوں کا خوف کبھی بھی آپ پر حاوی نہیں ہوتا۔ آپ اپنی منزل کی جانب لگاتار بڑھتے رہتے ہیں، لیکن جیسے ہی آپ لوگوں کی باتوں پر کان دھرتے ہیں، آپ کا یہ یقین کمزور پڑنے لگتا ہے۔ آپ طرح طرح کے خوف کا شکار ہونے لگتے ہیں، اور یہیں سے ناکامی آپ کا مقدر بن جاتی ہے۔ لہٰذا کبھی بھی لوگوں کی باتوں پر کان دھرنے کے بجائے اپنے کام پر مسلسل فوکس رکھیں، ہمت نہ ہاریں، کبھی بھی اپنے مقصد سے پیچھے مت ہٹیں، اور بلند حوصلوں کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں، ثابت قدمی کے ساتھ اپنے مقصد کے ساتھ جڑے رہیں، تبھی آپ کامیابی کا سفر بآسانی طے کر سکیں گے۔ کسی بھی قسم کی ذہنی الجھن یا بے یقینی کا شکار ہونے کے بجائے کہ میں یہ کام نہیں کر سکوں گا، شاید مجھ سے یہ سب نہ ہو سکے، میرے لیے یہ کام بہت مشکل ہے، ناممکن ہے، ایسی باتیں سوچنے کے بجائے خود پر، اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں، اپنے بارے میں اچھا یقین رکھیں، اچھا گمان رکھیں۔ آپ خود کو اس مقام تک لے کر جائیں جہاں پر آپ کو خود کو فخر ہو، آپ دوسروں کے لیے مشعل راہ ثابت ہو سکیں۔ یاد رکھیں کہ آپ کا جتنا بڑا مشن ہوگا، آپ کو اتنی ہی بڑی کامیابی بھی ملے گی، لیکن جتنی بڑی کامیابی آپ کو چاہیے، اس کے لیے آپ کو اتنے ہی بڑے یقین کی بھی ضرورت ہے۔ لہٰذا اپنی صلاحیتوں پر، اپنی قابلیتوں پر، خود پر بھروسہ کرنا سیکھیں، اور زندگی میں آگے ہی آگے بڑھتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔